वज़ीर-ए-आज़म की न्यूयॉर्क में सदर तुर्की से मुलाकात, दो तरफा ताल्लुकात और मशरक़ वस्ता की सूरत-ए-हाल पर तबादला ख्याल। मीडिया से गुफ्तगू में शहबाज शरीफ ने कहा, जनरल असम्बली में तैयब उर्दवान की तकरीर दिलों को छू लेने वाली थी। IMF बोर्ड की कल मीटिंग है, हमने कड़ी शराइत पूरी कर दी। ताउन पर सऊदी अरब, चीन और मुत्तहिदा अरब अमारात के शुक्रगुजार हैं। सैलाब से पाकिस्तानी मईशत को अरबों डॉलर्स का नुकसान हुआ। कार्बन के अखराज के जिम्मेदार अमीर ममालिक मौसमियाती तब्दीलियों के असरात की जिम्मेदारी भी उठाएं। वज़ीर आज़म का न्यूयॉर्क में पायदार तरक्की के अहदाफ पर पैनल मुबाहिसे में इजहार ख्याल। कहा, पाकिस्तान में स्कूलों से बाहर करोड़ों बच्चों को तालीम की फराहमी बड़ा चैलेंज है। पंजाब में इनकलाबी इक़दाम किए, दानिश स्कूल कायम किए, वोकेशनल ट्रेनिंग का एहतमाम किया, मुआशरे के महरूम तबके के लिए इंडोमेंट फंड का इजरा किया। शहबाज शरीफ की जनरल असम्बली के इफ्तिताही सेशन में भी शिरकत। वज़ीर आज़म से मालदीव के सदर डॉक्टर मुइज़ू की मुलाकात। तिजारत, सयाहत, सरमायाकारी और मौसमियाती तब्दीली के शोबों में ताउन के फरोग का अज़्म। फ़लस्तीन और लबनान के लिए उम्मत मुस्लिमा हम आवाज़। जनरल असम्बली के इजलास में मुस्लिम रहनुमाओं ने इजराइल का मकरू चेहरा बेनकाब कर दिया। गजा दुनिया का सबसे बड़ा कब्रिस्तान बन गया। बच्चे सूखी रोटी और पानी की बूंद बूंद को तरस रहे हैं। नेतन्याहू को ऐसे ही रोकना होगा जैसे हिटलर को रोका गया था। तुर्क सदर तैयब उर्दवान बरस पड़े। गजा में जंग नहीं, कत्लेआम हो रहा है। कतरी अमीर बरहम। उर्दन के शाह अब्दुल्ला दोम ने फलस्तीनियों की जबरी बेदखली को जंगी जुर्म करार दे दिया। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान बोले, सेहूनी रियासत सेल्फ डिफेंस के नाम पर नस्ल कुशी की मुर्तकिब है। जारहियत फौरी तौर पर खत्म होनी चाहिए। लेबनान में इजरायली दहशतगर्दी जवाब दिए बगैर नहीं छोड़ी जा सकती। अमरीकी सदर जो बाइडन अक़वाम मुत्तहिदा में इजराइल के हम जुबान। जनरल असम्बली से खिताब में 7 अक्टूबर के हमलों और इजरायली कैदियों का जिक्र। गजा के 41,000 शोहदा को नजरअंदाज कर दिया। गजा की तबाही के बाद जंग बंदी पर जोर। लेबनान इजराइल कशीदगी को बातचीत के जरिए हल करने का मुतालबा। फलस्तीन के मसले के लिए 2 रियासती हल को नागुज़ीर करार दिया। जनूबी अफ्रीका के सदर बोले, गजा में नस्ल कुशी पर खामोश नहीं बैठ सकते। कोलंबियन सदर ने कहा, गजा में 20,000 बच्चे कत्ल कर दिए गए। ताकतवर मुमालिक इजरायली जारहियत रुकवाएं। इजराइल के लेबनान और गजा में वहशियाना हमले जारी। लेबनान में निहत्ते शहरियों पर बारूद की बरसात। 3 रोज में 558 अफराद शहीद। हिजबुल्लाह का इजरायली बेस पर मिसाइल हमला, असलहा डिपो तबाह। हाइफा शहर और शुमाली इजराइल पर रॉकेट हमलों में कई मकानात मलबे का ढेर। गजा में 24 घंटों में 3 बड़े हमले, 12 फलस्तीनी शहीद। लेबनान की सूरत हाल पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल का हंगामी इजलास आज होगा। विफाकी आईनी अदालत जरूरी और मजबूरी हर सूरत बनाकर रहेंगे। आइंदा किसी वजीर आजम को फांसी नहीं दी जा सकेगी। प्राइम मिनिस्टर को घर भेजने का इख्तियार किसी जनरल या जज के पास नहीं। इंसाफ दिलाने वालों ने 18वीं तरमीम को खत्म करने की धमकी दी। 19वीं आईनी तरमीम अदालती धमकी की वजह से आई। जुडिशल रिफॉर्म्स लाएंगे, कानून साजी अदालत के जरिए नहीं हो सकती। बिलावल भुट्टो की गरज बरस। कहा, जजेस एक दूसरे से हाथ तक नहीं मिलाते। माने आपसे अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं हो रही। शहबाज शरीफ, किसी जज इत्तेहादी इदारे की नीयत पर शक है तो करो, मेरी नीयत पर कोई शक नहीं करे। किसी जज में हिम्मत नहीं कि सिंध आकर ऐलान करे काला बाग डैम बनाएगा। सलमान अकरम राजा ने कहा, एक जज चाहते थे सीटें पीटीआई के पास जाएं। बयान की वजाहत आनी चाहिए। कानून साजी ओवर रूल करके फ्लोर क्रॉसिंग की इजाजत कैसे दी जा सकती है। जस्टिस याह्या अफरीदी ने अपने इख्तिलाफी नोट में अहम सवालात उठाए। अता तारड़ का बयान। कहा, मखसूस नशिस्तों के फैसले में इबहाम बरकरार है। आर्मी चीफ का दुश्मन कुव्वतों और सहूलतकारों के अज़ाइम नाकाम बनाने का अज़्म। सिपा सलार का जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाके वाना का दौरा। सिक्योरिटी सूरत हाल, इंसदाद दहशतगर्दी ऑपरेशंस और तरक्याती इक़दामात पर ब्रीफिंग। जनरल आसिम मुनीर का सिक्योरिटी फोर्सेज और कानून नाफिज करने वाले इदारों को खिराज तहसीन। खतरात से निमटने के लिए गैर मामूली हौसले की तारीफ। कहा, पाक फौज खैबर पख्तूनख्वा पुलिस को इस्तादाद कार बढ़ाने के लिए मदद फराहम करती रहेगी। लकी मरवत में पुलिस और सीडीडी की कार्रवाई। इंतहाई मतलूब दहशतगर्द कमांडर इनामुल्ला मारा गया। हलाक दहशतगर्द पुलिस पर हमलों, धमाकों और भत्ताखोरी में मुलव्विस था।
وفاقی وزیر سرمایہ کاری بورڈ مواصلات اور نجکاری عبدالعلیم خان کی بیجنگ میں عالمی کانفرنس میں شرکت، چین کے وزیر ٹرانسپورٹ سے بھی ملاقات، دونوں وزراء کا 4 بڑے منصوبوں پر مل کر کام کرنے پر اتفاق۔ عبدالعلیم خان نے کہا ML1، M6 اور M9 منصوبوں پر کام کریں گے، سی پیک کے تحت تمام منصوبے قابل عمل قرار، دو طرفہ تعاون کو فروغ دینے کا عزم۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کے زیر صدارت کابینہ اجلاس میں اہم فیصلے، کچے میں ڈیوٹی کرنے والے پولیس اہلکاروں کے لیے خصوصی الاؤنس کی منظوری، جامع ہاؤسنگ پالیسی اور نابینا افراد کے لیے ماہانہ پیکج کا پلان طلب، خصوصی اجلاس میں انفورسمنٹ ریگولیٹری اتھارٹی جلد قائم کرنے کا حکم، کہا عوام کو مہنگائی سے نجات دلانے کا عزم غیر متزلزل ہے، گلیوں اور بازاروں میں تجاوزات کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ پنجاب کی جامعات کے وائس چانسلرز کی تعیناتیوں پر اختلافات بڑھ گئے، گورنر نے 6 VCs کی سمریاں اعتراض لگا کر واپس بھیج دیں، تقرریاں میرٹ پر ہوئیں، سردار سلیم حیدر کا رویہ سمجھ سے بالاتر، وہ سمری پر دستخط کرنے کے پابند ہیں، پنجاب حکومت کا موقف۔ بجلی اور پانی کی عدم فراہمی، کراچی میں شہریوں کا پارہ ہائی، عیسیٰ نگری اور لائنس ایریا کے مکینوں کا احتجاج، کے الیکٹرک کے خلاف نعرے بازی، ریڈ زون میں قائم پولیس دفاتر اور پولیس لائنز میں بھی 12 گھنٹے سے بجلی غائب، آرٹلری میدان تھانہ، بم ڈسپوزل اسکواڈ اور SSP AVLC آفس میں کام متاثر، BDS کے آلات غیر فعال، تھانوں کے امور معطل۔ لکی مروت میں پولیس اور CDD کی کارروائی، انتہائی مطلوب دہشت گرد کمانڈر انعام اللہ مارا گیا، ہلاک دہشت گرد پولیس پر حملوں، دھماکوں اور بھتہ خوری میں ملوث تھا۔ وفاقی وزیر سرمایہ کاری بورڈ مواصلات اور نجکاری عبدالعلیم خان کی بیجنگ میں عالمی کانفرنس میں شرکت، چین کے وزیر ٹرانسپورٹ سے بھی ملاقات، دونوں وزراء کا 4 بڑے منصوبوں پر مل کر کام کرنے پر اتفاق۔ عبدالعلیم خان نے کہا ML1، M6 اور M9 منصوبوں پر کام کریں گے، سی پیک کے تحت تمام منصوبے قابل عمل قرار، دو طرفہ تعاون کو فروغ دینے کا عزم۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کے زیر صدارت کابینہ اجلاس میں اہم فیصلے، کچے میں ڈیوٹی کرنے والے پولیس اہلکاروں کے لیے خصوصی الاؤنس کی منظوری، جامع ہاؤسنگ پالیسی اور نابینا افراد کے لیے ماہانہ پیکج کا پلان طلب، خصوصی اجلاس میں انفورسمنٹ ریگولیٹری اتھارٹی جلد قائم کرنے کا حکم، کہا عوام کو مہنگائی سے نجات دلانے کا عزم غیر متزلزل ہے، گلیوں اور بازاروں میں تجاوزات کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ پنجاب کی جامعات کے وائس چانسلرز کی تعیناتیوں پر اختلافات بڑھ گئے، گورنر نے 6 VCs کی سمریاں اعتراض لگا کر واپس بھیج دیں، تقرریاں میرٹ پر ہوئیں، سردار سلیم حیدر کا رویہ سمجھ سے بالاتر، وہ سمری پر دستخط کرنے کے پابند ہیں، پنجاب حکومت کا موقف۔ شاہینوں کا انگلینڈ سے مقابلہ، پہلے ٹیسٹ کے لیے 15 رکنی قومی ٹیم کا اعلان، شان مسعود کپتان برقرار، سعود شکیل نائب کپتان، بابر اعظم، رضوان، شاہین آفریدی، نسیم شاہ، عامر جمال اور ابرار احمد شامل، نعمان علی کی 1.5 سال بعد اسکواڈ میں واپسی، محمد علی اور کامران غلام ڈراپ، پہلا ٹیسٹ 7 اکتوبر سے ملتان میں ہوگا۔ اور ورلڈ کراٹے کامبیٹ چیمپئن شاہزیب رن کا کوئٹہ پہنچنے پر شاندار استقبال، قومی فائٹر دسمبر میں برازیلین حریف کے خلاف فائٹ کے لیے تیار، بلوچستان حکومت کی شاہزیب رن کو مکمل تعاون کی یقین دہانی۔